बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। बीजेपी रहनुमा का इस्लाम मुखालिफ तबसरा, सऊदी अरब, ओआईसी और कई अरब मुल्कों की शदीद मजम्मत। सऊदी अरब, इस्लामी ताउन तंजीम, ओआईसी, कतर, कुवैत और दीगर अरब मुल्कों ने इंडिया की हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी की एक रहनुमा की जानिब से पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तकलीफ दे तबसरे की शदीद मजम्मत की गई है। बीजेपी की खातून तर्जुमान नुपुर शर्मा ने टीवी मुबाहिसे के दौरान पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तकलीफ दे तबसरा किया था। सरकारी खबर रसाई एजेंसी एसपीए के मुताबिक सऊदी वजारत खारजा ने बयान में कहा है कि सऊदी अरब बीजेपी की तर्जुमान की जानिब से पैगम्बर इस्लाम की तौहीन पर मुश्तमिल बयान की मजम्मत करता है। सऊदी वजारत खारजा ने कहा है कि सऊदी अरब ने दीन इस्लाम की मुक़द्दस हस्तियों की तौहीन को हमेशा मुस्तरद किया है, आज भी ये मौक़िफ़ है और आइंदा भी यही रहेगा। सऊदी अरब तमाम मज़ाहिब की मुक़द्दस शख्सियात और मजहबी अलामतों की तौहीन को मुस्तरद करता है। वजारत खारजा ने बीजेपी की तर्जुमान को मुअत्तल किए जाने के इकदाम का भी खैर मकदम किया है। ओआईसी ने इंडियन हुक्काम से कहा है कि वो इस्लाम के खिलाफ हर तरह की हर्जा सराई और तौहीन आमेज इकदामात का सख्ती से नोटिस ले, इश्ताल फैलाने वालों और मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने और तशद्दुद के जराइम करने वालों को अदालत में पेश किया जाए और उनकी पुश्त पनाही करने वालों का एहतसाब किया जाए। बाप के इंतकाल की खबर सुनकर 11 साला बेटी वफात पा गई। सऊदी अरब की अल-मुजादरा कमिश्नरी में इतवार को अफसोसनाक वाक़े के नतीजे में एक 11 साला लड़की बाप की मौत की खबर को सुनकर वफात पा गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक बाप और बेटी की एक साथ नमाज जनाजा अदा की गई और दोनों को बराबर कब्रों में दफन कर दिया गया है। वाक़े की तफसीलात बताते हुए एनी शाहिदीन ने बताया है कि इलाके के मारूफ उस्ताज मोहम्मद हमजा गुज़श्ता कई दिन से बीमार हो गए और अस्पताल में दाखिल थे। उनकी एक 11 साला बेटी है जिसकी वालदा का बचपन में ही इंतकाल हो गया था। बाप ने बेटी को माँ की तरह पाला और बेटी ने भी बाप को अपनी कुल कायनात समझा। शाहिदीन का कहना है कि आदत के वक्त लोग मिलने आते तो उस्ताद कहते कि मेरा दिल बेटी में अटका हुआ है और उसका दिल मुझसे अटका हुआ है। इतवार के रोज उस्ताद का अस्पताल में अचानक इंतकाल हो गया। उस वक्त बेटी को आराम के लिए रिश्तेदार जबरदस्ती घर ले जा चुका था। इंतकाल की खबर बेटी को 10 घंटे बाद दी तो खबर मिलते ही वो बेहोश हो गई और अस्पताल पहुंचते ही दम तोड़ गई। सऊदी अरब में खवातीन स्टाफ पर मुश्तमिल पहली कॉफ़ी शॉप। सऊदी अरब के मशरकी रीजन में स्टारबक्स ने मुमलिकत की सतह पर खवातीन कारकुनों पर मुश्तमिल पहली कॉफ़ी शॉप कायम की है। कॉफ़ी शॉप पर ड्राइवर थ्रू की सर्विस फराहम की गई है। मजमज न्यूज़ के मुताबिक मशरकी रीजन में कायम ड्राइवर थ्रू कॉफ़ी शॉप में तैनात सऊदी खवातीन को काफ़ी की तैयारी के हवाले से मुकम्मल तरबियत फराहम की गई है। स्टारबक्स की चेन में इस वक्त 20% सऊदी खवातीन मुलाजमत करती हैं, जबकि मशरकी रीजन में यह पहला ड्राइव थ्रू कॉफी पॉइंट है जिसका मुकम्मल स्टाफ सऊदी खवातीन पर मुश्तमिल है। ग्रुप के सदर बराए मशरक़ वस्ता और शुमाली अफ्रीका एंडी हॉलम्स ने बताया है कि मुमलिकत में अपनी नौइयत का पहला ड्राइव थ्रू पॉइंट है जो हमारे शरीक कार के साथ मिलकर कायम किया गया है, जिसका तमाम स्टाफ सऊदी खवातीन पर मुश्तमिल है। जद्दा में मुनहदम इमारतों के मालकान को 1 अरब रियाल की अदायगी। जद्दा में कच्ची बस्तियों को जदीद खतूत पर उस्तवार करने वाली कमेटी ने कहा है कि मुनहदम इमारतों के मालकान को पहली किस्त के तौर पर 1 अरब रियाल अदा कर दिए गए हैं। सऊदी हुक्काम ने मुनहदम की जाने वाली इमारतों के मालकान के लिए मुतादिद स्कीमें तैयार की हैं। इसी के तहत इन्हें पहली किस्त के तौर पर 1 अरब रियाल दिए गए हैं। रकम की अदायगी रियासती अमलाक की पब्लिक अथॉरिटी के गवर्नर एहसान बफीकिया और जद्दा के मेयर साले अल तुर्की की मौजूदगी में की गई है। खबर रसाई एजेंसी एसपीए के मुताबिक कमेटी ने बयान में कहा है कि जिन कच्ची बस्तियों में इमारतें मुनहदिम की गई हैं उनके मालिकान को मुकर्रर निज़ामुल औक़ात के मुताबिक मुआवजे दिए जाएंगे और ये काम मुतादिद मराहिल में मुकम्मल होगा।
کمیٹی کا کہنا ہے کہ شہریوں سے عمارتوں کے مطلوبہ کاغذات طلب کیے جا رہے ہیں اور ان سے معاوضے کی کارروائی کرائی جا رہی ہے۔ اس مقصد کے لیے متعدد کمیٹیاں قائم ہیں۔ ہر کمیٹی 6 ارکان پر مشتمل ہے۔ ان میں سے 4 ممبران کا تعلق وزارت داخلہ، وزارت بلدیات و دیہی آبادکاری امور، وزارت خزانہ اور ریاستی املاک کی پبلک اتھارٹی سے ہے۔ دیگر 2 ممبران کا تعلق املاک کی قدر و قیمت کا تخمینہ لگانے والے سعودی ادارے سے ہے۔ کمیٹی کا کہنا ہے کہ ہر عمارت کی قیمت کا تخمینہ متعلقہ معلے کے تناظر میں کیا جا رہا ہے۔ پلاٹ کی قیمت کا تخمینہ ملبے کی قیمت کو خارج کر کے کیا جا رہا ہے۔ جن شہریوں کے پاس پلاٹ کی رجسٹری نہیں، انہیں صرف ملبے کا معاوضہ دیا جا رہا ہے۔ املاک کی قیمت کا اندازہ رقبے، محلے وقوع اور اس بات کو مد نظر رکھ کر کیا جا رہا ہے کہ متعلقہ عمارت رہائشی تھی یا کاروباری یا خالی پلاٹ تھا۔ جہاں تک عمارت کی قیمت کے تخمینے کا معاملہ ہے تو اس سلسلے میں عمارت کی نوعیت اور اس کے رقبے کو بنیاد بنایا جا رہا ہے۔ کمیٹی نے تمام سعودی شہریوں سے کہا ہے کہ وہ معاوضہ حاصل کرنے کے لیے ضروری کارروائی جلد کریں۔ اس حوالے سے مطلوبہ کاغذات جمع کرائیں۔ منہدم عمارتوں کے مالکان سے پلاٹ کی رجسٹری کی فوٹو کاپی یا رجسٹری کی اصل کاپی، مالک سے متعلق نجی معلومات اور قومی شناختی کارڈ کی تصویر PDF کی شکل میں طلب کی جا رہی ہے۔ علاوہ ازیں بجلی کمپنی، نیشنل واٹر کمپنی، سماجی فروغ بینک، زرعی فروغ بینک، فروغ املاک فنڈ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ، وکالت نامے کی فوٹو کاپی، قومی شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی بھی طلب کی جا رہی ہے۔ اگر عمارت کی فضائی تصویر ہو یا کوئی اور اس کا فوٹو ہو تو وہ بھی جمع کرایا جائے۔ عمارت کو خالی کرانے کے لیے انتباہی کاغذات کا نمبر بھی جمع کرانا ہوگا۔ سعودی عرب میں کورونا کے 967 کیسز کا اندراج۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 967 کیسز کا اندراج ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,72,269 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 663 مریض شفایاب ہوئے ہیں جبکہ 2 مریض ہلاک ہوئے ہیں۔ شفایابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,55,619 ہو گئی ہے جبکہ ہلاک شدگان کی کل تعداد 9,158 ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ملک کے مختلف اسپتالوں میں زیر علاج 102 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ دمام پولیس نے کیبل چور غیر ملکی گروہ کو گرفتار کر لیا۔ دمام پولیس نے زیر تعمیر عمارتوں سے کیبل چوری کرنے والے ایک غیر ملکی گروہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گرفتار شدہ افراد کی تعداد 2 ہے اور یہ سوڈانی تارکین ہیں۔ دمام پولیس نے کہا ہے کہ مذکورہ افراد کیبل کے علاوہ متعدد دکانوں سے الیکٹرانک اشیاء چوری کرنے میں بھی ملوث ہیں۔ مذکورہ افراد کی پولیس کو تلاش تھی۔ شہر میں متعدد واقعات کی تفتیش کرنے پر معلوم ہوا تھا کہ ان کے پیچھے ایک ہی گروہ ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ گرفتار شدہ افراد چوری شدہ کیبل اور الیکٹرانک سامان استعمال شدہ اشیاء کی مارکیٹ میں فروخت کر دیا کرتے تھے۔ مذکورہ افراد کی شناخت کے بعد انہیں گرفتار کیا گیا ہے اور ان سے تفتیش جاری ہے۔ عازمین حج کی رہائش کے لیے مکہ مکرمہ میں 3,000 عمارتیں تیار۔ سعودی عرب میں اس سال حج موسم شروع ہوتے ہی مکہ مکرمہ میں عازمین کی رہائش کے لیے عمارتوں کے لیے مسابقت ہو رہی ہے۔ مالکان نے عازمین حج کو اپنی عمارتوں میں ٹھہرانے کے لیے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ سہولتوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق حج و عمرہ اور زیارت کی قومی کمیٹی کے رکن ہانی العمیری، جو مکہ مکرمہ میں ہوٹلوں کی کمیٹی کے بھی رکن ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ 3,000 سے زیادہ عمارتیں حجاج کی رہائش کے لیے تیار ہیں۔ ہانی العمیری نے بتایا کہ مکہ مکرمہ میں 2.5 لاکھ ہوٹل کمرے اندرون ملک اور بیرون مملکت سے آنے والے عازمین کے لیے تیار ہیں۔ تمام ہوٹل حفظان صحت کے ضوابط کی پابندی کریں گے۔ علاوہ ازیں صفائی اور ہوٹل کے ایک ایک حصے کو جراثیم کش ادویہ کے ذریعے صاف کرنے اور رکھنے کا اہتمام کیا جائے گا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔